नाज़रीन, वैसे तो इंसान की शख्सियत के बेशुमार पहलू होते हैं जिनकी बुनियाद पर उससे परखा जा सकता है, किसी इंसान को परखा जा सकता है। लेकिन दो पहलू इंसानी शख्सियत के ख़ास, अहम और लाजिम होते हैं। इसके बगैर वो शख्सियत मुकम्मल ही नहीं होती। एक पहलू इंसानी शख्सियत का अच्छा होना, अच्छाई का होता है, पॉजिटिव होता है, मस्बत होता है। और दूसरा पहलू मनफी होता है, बुराई होती है, नेगेटिव होता है, नेगेटिविटी होती है। ये दो बुनियादी पहलू हैं जो इंसान की शख्सियत का बुनियादी और मरकज़ी किरदार है। इसके बगैर इंसानी शख्सियत मुकम्मल ही नहीं होती। आप मुत्तकी से मुत्तकी, नेकुकार से नेकुकार शख्स को देख लें, उसके अंदर बुराई का पहलू रखा गया होता है और मौजूद होता है। यही वजह है कि एक मुत्तकी इंसान फिसल जाता है और गुनहगार हो जाता है, गुनाह कर बैठता है। और इसी तरह गुनहगार से गुनहगार शख्स भी जब उसके अंदर अच्छाई का पहलू दाखिल होता है या उभरता है या काम करता है, तो वो कोई अच्छाई कर बैठता है, वो नेक बन जाता है और अपने गुनाह छोड़ देता है। आप सोसाइटी में बेशुमार ऐसे भूले भटके लोगों को देखेंगे जो बुरे लोग होते हैं, कातिल होते हैं, चोर होते हैं। वो हर तरह की बुराइयां करते हैं, शराब नोशियां करते हैं, सारा कुछ करते हैं, लेकिन उसके बावजूद एक वक्त आता है तौबा इस्तिग़फ़ार करके राह रास्त पे आ जाते हैं। ये उनकी अच्छाई का पहलू उनकी शख्सियत पर असरअंदाज होता है। नाज़रीन, ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ? जब भी जो बात मैं असल करने जा रहा हूँ वो ये है कि जब भी आप किसी शख्सियत की तारीफ़ करें, उसको परखें, एक्सट्रीम लेवल पर ना जाएं, उसके दो पहलुओं को मद्देनज़र रखकर उसके ऊपर कमेंट करें और उस शख्सियत के ऊपर तासुर पेश करें, अपना कमेंट पेश करें, जायज़ा लें, उस पर तासुर पेश करें। आप ये ना करें कि एक्सट्रीम लेवल पर कोई बुरा है तो उसकी बुराई बयान करते जाएं, कोई अच्छा है तो उसकी अच्छाई इतनी बयान कर दें कि जब उसकी बुराई का पहलू यानी बुरा पहलू देखें, उसका सामना हो, तो आपको अपने उन अल्फाज पर शर्मिंदगी हो जो आपने उसके अच्छे पहलू को देकर कहे हो। नाज़रीन, ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ? ये इसलिए कह रहा हूँ कि आप इस वक्त जो मौजूदा जो करंट इशू है पाकिस्तान का, सियासत के अंदर जो बुंजाल आप देख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे लोग आप देखें जो एक दूसरे को बुरा कहते थे माजी में और एक्सट्रीम लेवल पर जाकर बुरा कहते थे, गोया कि वो कभी उनको अच्छा कहेंगे नहीं। लेकिन आज देखते हैं कि वो एक दूसरे के लिए दूध के दुले, ऐसे लगता है कि जैसे दूध के दुले हो। इसी तरह बहुत सारे बुरे लोग जो माजी में दूसरे को अच्छा कहा करते थे, आज वो बुरे हैं। आज उन जैसा बुरा कोई नहीं नज़र आ रहा उन्हें। जो मौजूदा सिचुएशन आप देखें कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब और मद्दे मुकाबिल इमरान रियाज़ ख़ान साहब और आफ्ताब इकबाल साहब, जुनैद सलीम साहब और इसी तरह दीगर मुअज़्ज़ज़ साफ़ी, ये सहाफ़त के जाने पहचाने नाम। आप देखें कि इस वक्त जो जंग छिड़ी जा रही है, आप माजी में जुनैद सलीम साहब के तबसरे देखें, इमरान रियाज़ ख़ान साहब के तबसरे देखें, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब की शख्सियत के हवाले से, और इसी तरह आफ्ताब इकबाल साहब के तबसरे देखें, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के हवाले से। उनकी शख्सियत का एक पहलू जब उन्होंने जानने के बाद उन पर तबसरा किया और एक्सट्रीम लेवल पर जाकर उन्हें अच्छा गर्दानने की कोशिश की और अच्छा पेश करने की कोशिश की, पेश तो कर दिया। लेकिन आज जब इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब का वो मनफी पहलू, उनके किरदार का, उनके बोल का, उनके अंदाज़े बयान का और उनकी उन चैलेंजेस का, वो जो करते हैं इख्तियार, वो जो चैलेंज करते हैं दूसरों को ललकारते हैं, उस ललकार का जो मनफी पहलू आज इनके सामने आया और इनको उस मनफी पहलू का, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के उस मनफी पहलू का सामना हुआ है। तो तीनों साहिब, चारों साहिब और बेशुमार जो सहाफ़ी उनके मद्दे मुकाबिल इस वक्त खड़े हैं, तो सारे के सारे मिलकर उनकी ट्रोलिंग कर रहे हैं और इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब
جو کل کو ان کی تعریفیں کرتے تھے وہ آج ان کے مد مقابل کھڑے ہو گئے۔ ناظرین، آپ زندگی میں جب بھی کسی شخصیت کا انتخاب کریں تو دو بنیادی پہلوؤں کو مد نظر رکھ کر کریں۔ ایک یہ کہ وہ شخص اچھا بھی ہے، دوسرا یہ کہ اس کے اندر برائی بھی موجود ہے۔ ایک یہ کہ وہ برا ہے، دوسرا یہ کہ اس کے اندر اچھائی بھی موجود ہے۔ جہاں برائی ہے وہاں پر اچھائی بھی ہے۔ کچھ پتہ نہیں آج وہ اچھا ہے، کل کو برائی اس کی اچھل کر باہر آ جائے، کل کو وہ کوئی برا فعل کر لے، آپ کو اس کے برے پہلو کا سامنا، اس کے برے کردار کا، منفی کردار کا سامنا ہو، تو پھر آپ کو اپنے اس کہے پر پچھتاوا ہو، آپ اپنے ان الفاظ کو واپس بھی نہ کر سکیں جو آپ نے اس کے ایک پہلو یعنی اچھائی کے پہلو کو دیکھ کر کہے ہوں گے۔ ناظرین، یہ زندگی کا ایک اصول بنا لیں، آپ کسی کی بھی تعریف کریں، کسی سے بھی متاثر ہوں تو اس درجے تک نہ پہنچیں جس درجے پر پہنچ کر آپ پھر واپس نہ آ سکیں۔ آپ اتنا ایکسٹریم لیول پہ آگے نہ چلے جائیں کہ جب آپ کو اس کا دوسرا پہلو نظر آئے تو ایکسٹریم لیفٹ واپس ہونا آپ کے لیے پھر مشکل ہو جائے۔ اپنی زندگی میں ایک اصول بنا لیں، سوسائٹی میں آپ کا مقابلہ ہوتا ہے، انسانوں سے واسطہ پڑتا ہے، انسانی شخصیت کو اور انسانی شخصیات کو پرکھنا ہوتا ہے، انسانوں کے ساتھ ڈیل ہوتی ہے، انسانوں ہی سے وابستگی اور واسطہ پڑتا ہے۔ جب انسانوں سے واسطہ اور وابستگی ہوتی ہے تو وہاں پر انسانوں کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہوتا ہے، کسی کو اٹھانے کا، کسی کو گرانے کا، وہ اس انداز سے کیا کریں کہ آپ کو اعتدال پر رہ کر اپنے آپ کو قائم رکھنا پڑے، اور وہ اس انداز سے کیا کریں کہ آپ مستقبل میں جب وہ وقت گزر جائے اور اس کی شخصیت کا دوسرا پہلو آپ کے سامنے آئے تو آپ کو شرمندگی نہ ہو۔ جس طرح کہ ابھی انجینئر علی مرزا صاحب کے حوالے سے بے شمار لوگوں کو، اچھا آپ دیکھیں کہ انجینئر علی مرزا صاحب جب بابوں کو یعنی صوفیاء کرام کو للکارتے ہیں، باب تشیع کو، اور جب وہ ایکسٹریم لیول پر اس حد تک چلے جاتے ہیں تو بے شمار ہمارے صحافی جو اس وقت ان کے مد مقابل کھڑے ہیں وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور وہ ان کے بیک سپورٹیو ہوتے ہیں، وہ ان کی سپورٹ میں باقاعدہ ان کا حصہ ڈالتے ہیں اپنا، وہ ان کو باقاعدہ وائرل کرتے ہیں، ان کے کلپس وائرل کرتے ہیں، ان پر تبصرہ کرتے ہیں اپنے پروگرام میں، اسٹوڈیو میں، ٹاک شو میں۔ لیکن آج جب انجینئر علی مرزا صاحب کی منفی شخصیت کا جو ایک پہلو، شخصیت کا ایک جو منفی پہلو جس پہلو سے انہیں خود واسطہ پڑ گیا تو آج وہ پریشان، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو کہا تھا ہم اس پر شرمندہ ہیں۔ شرمندگی کیوں ہوتی ہے؟ صرف اسی وجہ سے کہ ہم ایکسٹریم لیول پر شخصیت کے ایک پہلو کو لے کر آگے چلے جاتے ہیں۔ ہم انسانی شخصیت کے بے شمار پہلوؤں پر غور کریں، یہ ہمارا ایک حسن بیان ہونا چاہیے، یہ ہمارا ایک حسن پرکھ ہونا چاہیے، یہ ہمارا ایک انداز تفکر ہونا چاہیے کہ دوسرے کو ہم کس انداز سے، کس پیراہے میں جا کر پرکھیں، اور حسن بیان دوسرے کے متعلق ہم کیا بیان کر رہے ہیں، کس مقام پر جا کر کس کے لیے کیا کیا کلمات اور کیا کیا کلمے ادا کر رہے ہیں، کون کون سی باتیں کر رہے ہیں۔ آج میرے لیے جو بہت اچھا ہے کل وہ میرے لیے بہت برا بھی ثابت ہو سکتا ہے، آج جو میرے لیے بہت برا ہے کل وہ میرے لیے بہت اچھا بھی ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی شخصیت میں، میری شخصیت میں، میری ذات میں، اس کی ذات میں، اس کی عادتوں میں، میری عادتوں میں بے شمار ایسے نقائص ہیں اور بے شمار ایسے مثبت پہلو ہیں، بے شمار ایسے منفی پہلو ہیں جو جبلت میں رکھ دیے گئے۔ ناظرین، ہمیشہ زندگی میں ایک اصول، انسانوں سے جب واسطہ ہے تو پھر ایک اصول بنا لیں کہ کسی کی انتہائی درجے پر جا کر کسی کے ایک پہلو کو دیکھ کر، اچھائی کے پہلو کو دیکھ کر اتنی زیادہ تعریف نہ کریں کہ جب اس کا منفی پہلو سامنے آئے تو پھر آپ کو کی گئی تعریف پر شرمندگی ہو اور آپ نادم۔ ندیم ڈیجیٹل ڈائری دیکھنے کا شکریہ۔ تھینک یو، سلامت رہیں۔